बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह की बनाई हुई इस कायनात के अंदर बहुत से ऐसे बादशाह आए जिन्होंने अल्लाह के निज़ाम को बदलने की कोशिश की। अल्लाह ताला की ज़ात को छोड़कर खुद खुदा बन बैठे और खुदाई का झूठा दावा कर बैठे। खुदाई का दावा करने वाले बादशाहों में से एक बादशाह ऐसा भी था जिसको अल्लाह ताला ने पूरी रूह ज़मीन की बादशाहत अता फरमाई थी। इसके बावजूद इसने न सिर्फ खुदाई का झूठा दावा किया बल्कि इस कदर सरकश और नाफरमान हो गया कि अल्लाह ताला की ज़ात को जंग के लिए ललकारने लगा। माअज़ल्लाह, अल्लाह ताला को जंग के लिए कहने लगा। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे अल्लाह ताला को जंग के लिए ललकारने वाला बदबख्त बादशाह नमरूद कौन था। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब कर दें, शुक्रिया। जब इस बादशाह ने अल्लाह ताला को जंग के लिए ललकारा, अल्लाह ताला ने कौन सी हसीन मखलूक के लिए इसके साथ जंग दी, फिर इस बदबख्त बादशाह को किस तरह हलाक कर दिया, पूरी दुनिया के लिए इबरत का निशान बना दिया। कुरान करीम के इस इबरतनाक और ईमान अफरोज वाक़े को सुनने के लिए आपसे हमारी दरख्वास्त है वीडियो पूरी सुनना। इस दुनिया में 4 ऐसे बादशाह गुजरे जिनको अल्लाह ने पूरी रूह ज़मीन की हुक्मरानी अता की थी। उनमें 2 मुसलमान थे और 2 काफिर थे। मुसलमान बादशाह हज़रत ज़ुल्करनैन और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम थे जिनको अल्लाह ताला ने मनसब नबुव्वत पर फाइज फरमाया था। काफिर बादशाहों में एक नमरूद और दूसरे का नाम बख्त नस्र था। खुदाई दावा करने वाला बदबख्त नमरूद शहर बाबल का हाकिम था। इस बादशाह का नाम नमरूद बिन कनान बिन कौस बिन साम बिन नूह था। रवायात में आता है अल्लाह ताला ने नमरूद को पूरी रूह ज़मीन पर हुकूमत अता फरमाई थी और इस बादशाह ने पूरी दुनिया में 400 साल तक हुकूमत की। ये जाबिर और जालिम बादशाह था। इसके दौर के अंदर बुतपरस्ती आम थी। लोग अल्लाह ताला की वहदानियत को छोड़कर बुतों की पूजा करते थे। नमरूद को अपना खुदा मानते और इसकी इबादत किया करते थे। नमरूद के दौर में बुतपरस्ती इतनी आम थी कि तमाम नमरूदियों ने अपनी इबादत के लिए बहुत सारे बुत बनाए हुए थे जिनकी वो पूजा किया करते थे। इसके साथ साथ नमरूद खुद को भी खुदा कहलवाता था और लोगों को अपनी पूजा करने का हुक्म देता था। इस कौम की हिदायत के लिए अल्लाह ताला ने अपने प्यारे पैगम्बर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मबूस फरमाया। कुफ्र और शिर्क बुतपरस्ती के इस दौर में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वो वाहिद शख्स थे जो अल्लाह ताला की वहदानियत पर ईमान रखते थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब इस कौम को अल्लाह ताला की इबादत छोड़कर बुतों की पूजा करते हुए देखा तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस कौम को हिदायत की तरफ बुलाया। बुतों की पूजा करने के बजाय अल्लाह की इबादत करने का हुक्म दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फरमाया अल्लाह की ज़ात एक है, उसी की इबादत करो। लेकिन यह नमरूदी कौम कुफ्र और शिर्क से बाज न आई, बुतों की पूजा करती थी। एक दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस कौम के सामने बुतों को झूठा साबित करने का इरादा किया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जिस मुकाम पर तशरीफ़ ले गए जहाँ बुतों को पूजा करते थे, जहाँ तमाम बुत पड़े हुए थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस कौम के बुत खाने में पहुँचे तो वहाँ इनके तमाम बड़े बुत पड़े हुए थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इन तमाम बुतों को तोड़ दिया और बुत तोड़ने का इल्ज़ाम इनके बड़े बुत पर लगा दिया। इसके बाद जब तमाम नमरूदी कौम बुत खाने में वापस आई तो उन्होंने अपने बुतों को टूटा हुआ देखा तो वो कौम अच्छी तरह जानती थी कि सिर्फ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वो शख्स हैं जो बुतों के खिलाफ हैं और बुतों के बजाय अल्लाह ताला की इबादत का हुक्म देते हैं। वो समझ गए ये काम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का है। उस कौम ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से बदला लेने के लिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कत्ल करने का मंसूबा बना लिया। पूरी कौम ने नमरूद के दरबार में हाजिर होकर सारा वाक़या सुनाया और नमरूद से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को सजा देने का कहा। ये सब बातें सुनकर नमरूद आग बगोला हो गया। उसने एक मुकाम पर आग जलाने का हुक्म दिया। नमरूद ने हुक्म दिया एक वसी मैदान में आग जलाई जाए और उसमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को डाल दिया जाए। ऐसा ही किया गया। एक वसी मैदान में लकड़ियाँ इकट्ठी की गई और उनके अंदर आग जला दी गई। नमरूद के हुक्म के मुताबिक जब आग तैयार हो गई तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उस आग में डाल दिया गया। वो आग इतनी ज़्यादा थी कि उसके शोले आसमानों को छू रहे थे। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया तो आग अल्लाह के हुक्म से फ़ौरन ठंडी और सलामती वाली हो गई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैं जितने दिन आग में रहा अल्लाह के ख़ास फजल में रहा और जो सुकून मुझे आग में मिला वो मुझे पहले कभी नहीं मिला था। कुछ दिनों बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब आग से बाहर तशरीफ़ लाए तो तमाम कौम हैरान रह गई। इसके बावजूद नमरूद और वो कौम अल्लाह की वहदानियत पर ईमान न लाई, उसी तरह बुतपरस्ती में मुब्तला रही। उसके बावजूद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने अहद से पीछे न हटे। वो मुसलसल अपनी कौम को हक़ की दावत देते रहे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने नमरूद को बार बार समझाया
اپنے کفر و شرک سے باز آ جاؤ، ایک اللہ کی عبادت کرو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بات سن کر نمرود اللہ کی وحدانیت کا انکار کرنے لگا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے مناظرہ کرنے لگا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے نمرود نے خدائی کا دعویٰ کر دیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے سوال کیا، تیرا رب کون ہے؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا، میرا رب وہ ہے جو زندگی اور موت دیتا ہے۔ یہ بات سن کر نمرود مسکرایا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگا، یہ میں بھی کر سکتا ہوں۔ چنانچہ نمرود نے تکبر کے ساتھ 2 قیدیوں کو بلوایا جن کو سزائے موت ہو چکی تھی۔ ان میں سے ایک کو نمرود نے قتل کر دیا اور دوسرے کو آزاد کر دیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگا، دیکھو، ایک کو میں نے زندگی دے دی اور ایک کو موت دے دی۔ یہ تکبر سے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگا، حقیقی خدا میں ہوں، بتا تیرا خدا کون ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کی عقل کے مطابق جواب دیا، میرا رب وہ ہے جو سورج کو مشرق سے طلوع کرتا ہے اور مغرب میں غروب کرتا ہے۔ اگر تو سچا خدا ہے تو سورج کو مغرب سے طلوع کر کے دکھا۔ اس نے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بات سنی تو وہ لاجواب ہو گیا اور پوری قوم کے سامنے ذلیل و رسوا ہو گیا۔ اس کے بعد بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی طرف بلایا، لیکن نمرود اپنی سرکشی سے باز نہ آیا، اسی طرح کفر و شرک میں مبتلا رہا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بار بار حق کی دعوت سے نمرود تنگ آ گیا اور تنگ آ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگا، اگر تیرا خدا سچا ہے تو اس سے بول اپنی فوج بھیجے اور میرے ساتھ جنگ کرے۔ جیسے ہی نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے یہ بات کی تو فوراً حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور کہنے لگے، اللہ کا لشکر جنگ کے لیے تیار ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب حضرت جبرائیل علیہ السلام کی یہ بات سنی تو نمرود سے کہنے لگے، اللہ کا لشکر جنگ کے لیے تیار ہے۔ نمرود یہ کہنے لگا، مجھے 3 دن کی مہلت دی جائے تاکہ میں اپنی جنگ کی تیاری کر سکوں۔ نمرود کو 3 دن کی مہلت دے دی گئی۔ نمرود کی حکومت پوری دنیا پر تھی۔ اس نے ان 3 دنوں میں پوری دنیا کے بڑے جنگجوؤں کو اکٹھا کیا۔ نمرود نے اپنی تمام تیاری مکمل کر لی۔ نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام کو تکبر کے ساتھ للکارنے لگا اور کہنے لگا، ہماری فوج جنگ کے لیے تیار ہے، اپنے خدا سے کہو اپنی فوج بھیجے اور ہمارے ساتھ جنگ کرے۔ نمرود کی یہ بات سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے مچھروں کی ایک فوج کو بھیجا۔ ان مچھروں کی تعداد اس قدر زیادہ تھی کہ وہ مچھر پورے آسمان پر پھیل گئے۔ اللہ تعالیٰ نے ان مچھروں کو نمرود کی فوج پر مسلط کر دیا۔ مچھر اللہ کے حکم سے پوری فوج کا گوشت کھا گئے اور ان کا خون پی گئے اور پوری فوج کی ہڈیاں باقی رہ گئیں۔ اس دردناک منظر کو دیکھ کر نمرود محل کی طرف دوڑا اور بیوی کے کمرے میں چھپ گیا۔ اسی دوران اللہ کے حکم سے ایک لنگڑا مچھر نمرود کے محل میں داخل ہوا تو نمرود اپنی بیوی سے کہنے لگا، یہ ہے وہ مخلوق جس نے ہماری فوج کو ہلاک کر دیا۔ اسی دوران وہ لنگڑا مچھر نمرود کی ناک سے دماغ میں داخل ہو گیا اور نمرود کے دماغ کو چاٹنے لگا۔ اس کے چاٹنے سے نمرود کو اتنی تکلیف ہوتی کہ وہ اپنا سر دیواروں پر مارنے لگتا۔ وہ لنگڑا مچھر کافی دنوں تک نمرود کے دماغ کو چاٹتا رہا۔ جب وہ چاٹتا تو نمرود اپنے سر پر جوتیاں مارنے کا حکم دیتا۔ جب لوگ اس کے سر پر جوتیاں مارتے تو اس کو کچھ آرام محسوس ہوتا اور تھوڑی دیر بعد پھر وہی تکلیف محسوس ہوتی۔ اسی طرح اللہ نے ایک حقیر اور لنگڑا مچھر سے نمرود کو سزا دی۔ لوگ نمرود کے سر پر جوتیاں مارتے رہے یہاں تک کہ وہ ہلاک ہو گیا۔ یہ پوری دنیا پر حکومت کرنے والا بادشاہ تھا اور تکبر کے ساتھ اللہ تعالیٰ کو جنگ کے لیے للکار رہا تھا۔ اس نمرود کو اللہ نے ایک حقیر مخلوق سے ہلاک کروا دیا اور پوری دنیا کے لیے عبرت کا نشان بنا دیا۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔